साजिदा ने अपनी गरीब बहू नादिया को तलाक दिलवाकर अपने बेटे हमीद की शादी अपनी अमीर भतीजी हानिया से कर दी। हानिया हमीद के होते हुए तो अच्छी थी, लेकिन जब हमीद दुबई चला गया तो हानिया ने साजिदा को अपने पालतू कुत्ते के साथ कमरे में बंद कर दिया। हानिया खिड़की से एक रोटी साजिदा की तरफ फेंक देती और कहती कि फुप्पो, तुम और कुत्ता आधा आधा कर लो रोटी को। साजिदा रोने लग जाती। इससे अपनी गरीब बहू नादिया याद आती, जो इज्जत से उसे खाना देती थी। एक दिन अचानक साजिदा को अपने बेटे हमीद की आवाज़ सुनाई दी तो वो खुश हो गई कि अब बेटा उसे यहाँ से आज़ाद करेगा। लेकिन जब कमरे का दरवाज़ा खुला तो साजिदा सामने अपने बेटे का हाल देखकर बेहोश हो गई, क्योंकि इसका बेटा तो। रात बहुत गहरी हो गई थी, मगर साजिदा बेगम के तन बदन में एक अनदेखी आग जल रही थी जो इनको भस्म किए जा रही थी। वो अपने कमरे में जले पैर की बिल्ली की तरह यहाँ से वहाँ फिर रही थीं, मगर चैन किसी पल नहीं आ रहा था। आज ही इनका बेटा अपनी मनपसंद दुल्हन ब्याह कर लाया था। इनकी सख्त मुखालफत के बावजूद इस पर असर ना हुआ था। नादिया इनकी नंद की बेटी थी जो इंतहाई गरीब थी। इसके वालिद का इंतकाल हो चुका था। वो माँ बेटी काफ़ी मुश्किल से गुजारा करते थे, और जब इनके हालात बिल्कुल बुरे हो गए, घर का किराया भी ना दे पा रहे थे, तब साजिदा बेगम का इकलौता बेटा हमीद इन दोनों को अपने घर ले आया था। साजिदा तब से इन दोनों को पसंद नहीं करती थी, मगर अब तो हद ही हो गई थी। 2 माह पहले नादिया की माँ भी चल बसी थी और हमीद ने कह दिया था कि वो शादी करेगा तो नादिया से ही करेगा। जवान बेटे के आगे इनकी कुछ न चली थी और मजबूरन इन्हें हाँ कहना पड़ी, मगर ये बात अब भी इनको हजम नहीं हो रही थी। उस वक्त वो कुछ नहीं कर पा रही थी, क्योंकि हमीद इनका इकलौता वारिस था और इसका कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था। तभी रातों रात इनके हालात बदल गए थे। अपना अच्छा मकान था और घर में हर आसाइश मौजूद थी। साजिदा का ख्याल था कि वो अपनी भतीजी हानिया को बहू बनाएंगी। हानिया बहुत ही मॉडर्न लड़की थी। इसका रंग रूप भी अच्छा था और इसने ढेर सारा जहेज भी लाना था, मगर साजिदा बेगम के अरमानों पर पानी फिर गया। जब हमीद ने नादिया से शादी की ख्वाहिश जाहिर कर दी थी, लेकिन आज वो अंगारों पर लूट रही थी और इनके दिमाग में एक अजीब सा ख्याल आया था। पहले भी नादिया ही घर के सारे कामकाज करती थी और शादी के बाद तो जैसे वो मालकिन ही बन गई थी। सारा दिन वो साजिदा बेगम की खिदमत करती रहती, मगर इनका दिल अब तक साफ ना हो पाया था। 1 माह हो चुका था हमीद की शादी को और वो बहुत खुश था, लेकिन साजिदा बेगम ने सोच लिया था कि वो नादिया से जान छुड़ाकर ही रहेंगी, इससे पहले कि इनकी औलाद हो जाए। और अब उन्होंने अपने ख्यालात को अंजाम देना शुरू कर दिया था। वो रोज कतरा कतरा करके हमीद का दिल खराब कर रही थीं। हमेशा कोई ना कोई बात ऐसी करती जिससे इसका दिल बुरा होने लगता। जैसे ही हमीद के घर आने का वक्त होता, वो बहाने से नादिया को किसी काम से छत पर भेज देती, और हमीद जब आते ही अपनी माँ को सर बांधे हुए पड़ा देखता और बीवी का पूछता तो वो कहती कि बेटा, मैं सारा काम खुद ही करती हूँ, वो तो तेरे जाने के बाद छत पर चली जाती है, अपना मोबाइल लेकर जाने किससे सारा दिन बातें करती रहती है। ये सुनकर हमीद को सख्त हैरत होने लगी थी कि आखिर ये क्या बात थी। इसकी माँ ऐसा क्यों कह रही थी, जबकि नादिया तो बहुत अच्छी और कमगो लड़की थी। कई दिन से हमीद इसी परेशानी में था कि आखिर वो नादिया से कैसे पूछे, जबकि वो जब भी घर आता नादिया छत से उतरती दिखाई देती थी। अब इसका दिल काफी बुरा हो चुका था, बस बात जबान तक ना ला पा रहा था। लेकिन आखिर ऐसा कब तक चलता। एक रात साजिदा बेगम ने नादिया को आधी रात के वक्त नींद से जगाया और हल्की आवाज में कहा कि बेटा, मेरा शुगर लो हो रहा है, कुछ खाने को दे दो। नादिया एक झटके से उठी और इनको सहारा देकर इनके कमरे तक ले आई। तभी साजिदा ने कहा कि बेटा, मैंने सुबह अपना शुगर चेक किया था, छत पर ही वहां पर ग्लूकोमीटर भूल आई हूँ, वो तो लाकर दे दो। नादिया ये सुनकर कुछ घबराई। इसे उस वक्त छत पर जाते हुए खौफ भी आ रहा था, मगर ना चाहते हुए भी वो चली गई। इसके जाते ही साजिदा भागती हुई हमीद के कमरे में गई और शोर मचाने लगी, हमीद, तेरी बीवी ने हमारा मुंह काला कर दिया, वो इस वक्त घर पर नहीं है। ये सुनना था कि हमीद ने हर जगह नादिया को देख लिया, मगर कुछ देर बाद छत से उतरती हुई दिखाई दी तो हमीद का खून खौल उठा। कहाँ गई थी इस वक्त? हमीद ने गरज कर पूछा तो वो साजिदा बेगम की जानिब देखकर बोली, वो मैं मुमानी का ग्लूकोमीटर लेने गई थी।
کیوں جھوٹ بول رہی ہو؟ یہ میرا گلوکومیٹر تو میرے کمرے میں پڑا ہے، ساجدہ بیگم نے چلا کر کہا اور پھر بہت برے الزامات لگانے شروع کیے، جبکہ نادیہ ششتر سے ان کو دیکھے جا رہی تھی۔ ممانی آپ نے تو مجھے بھیجا تھا چھت پر، وہ سخت حیرت سے بولنے لگی۔ تبھی حمید چلایا، بکواس بند کرو، نکل جاؤ میرے گھر سے، میں نے تمہیں کیا سمجھا اور تم کیا نکلی؟ حمید اپنے ہوش کھو بیٹھا تھا اور تبھی ساجدہ بیگم نے لوہا گرم دیکھ کر چوٹ لگائی۔ اسے ابھی کی ابھی طلاق دو حمید، ورنہ میں اس گھر میں نہیں رہوں گی۔ اور حمید نے بنا سوچے سمجھے اسے 3 بول دیے۔ نادیہ کو چکر آنے لگے تھے، لیکن ساجدہ نے اسے کھینچ کر گھر سے باہر نکال دیا اور دروازہ بند کر دیا۔ اب وہ حمید کو گلے لگا کر چپ کروا رہی تھیں، جو شدت سے روئے جا رہا تھا۔ بڑی مشکل سے وہ اسے خاموش کروانے میں کامیاب ہو سکی تھیں۔ دوسری صبح حمید کو احساس ہوا کہ اس سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، بنا کچھ سوچے سمجھے اتنا بڑا فیصلہ لے لیا تھا۔ تبھی وہ ہر جگہ نادیہ کو ڈھونڈنے لگا، مگر 1 ہفتے کی خواری کے بعد بھی وہ اسے کہیں نظر نہیں آئی۔ حمید تھک گیا تھا، مگر نادیہ کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا۔ وہ ہر وقت خود کو کوستا رہتا کہ کیوں اس نے نادیہ کو گھر سے نکالا، جو اسے دل و جان سے محبوب تھی۔ کاش وہ اس کی بات تو سن لیتا، مگر اب پچھتانے سے کچھ حاصل نہیں ہونے والا تھا۔ جبکہ ساجدہ بیگم اپنی چال میں کامیاب ہونے پر بہت خوش تھیں، اور اس نے تو بات بھی طے کر لی تھی، ہانیہ کے والدین کو راضی کر لیا تھا۔ ہانیہ کیونکہ ناز و نم میں پلی بڑی تھی، اس لیے اس کے نخرے بہت تھے۔ اس کے والدین چاہتے تھے کہ وہ حمید کے ساتھ شادی کر لے، کیونکہ ساجدہ اور حمید ہی اس کو برداشت کر سکتے تھے۔ ہانیہ کی 2 بار منگنی ٹوٹ چکی تھی اس کی حرکات کی وجہ سے۔ تبھی ساجدہ نے ایک دن حمید کے سامنے رونا دھونا شروع کر دیا کہ اب وہ بالکل اکیلی ہو گئی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ ہانیہ کو اپنی بہو بنا کر لائیں۔ یہ سنتے ہی حمید چلا اٹھا تھا، امی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں شادی نہیں کروں گا۔ لیکن بیٹا ایسے زندگی تھوڑی گزرے گی، پہلے تم نے اپنی منمانی کی، اب میری بات مان لو، مجھے رسوا نہ کرو، میں نے بھائی جان سے وعدہ کر لیا ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر رونے لگیں تو حمید انہیں چپ کروانے لگا، اور یوں ساجدہ بیگم دھوم دھام سے ہانیہ کو بیاہ کر لانے میں کامیاب ہو گئی تھیں۔ ہانیہ کے والد نے ایک عالیشان بنگلہ اپنی بیٹی کو جہیز میں دیا تھا، جہاں ہر سہولت موجود تھی۔ ساجدہ بیگم خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھیں، ان کی دلی خواہش پوری جو ہو گئی تھی۔ اب وہ ایک ایک رشتہ داروں کو کال کر کے فخر سے بتاتی کہ میں فلاں علاقے میں رہتی ہوں اور بہو جہیز میں بنگلہ کار سب لائی ہے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ شہر میں اعلان کرواتی۔ ولیمے کے بعد حمید اور ہانیہ 2 ماہ کے لیے باہر ممالک میں ہنی مون منانے کے لیے نکل گئے تھے، وہ بھی ہانیہ کے والد نے سارا خرچہ اٹھایا تھا۔ 2 ماہ تک ساجدہ بیگم بہت خوش رہیں، لیکن ان کی خوشی مختصر تھی۔ جیسے ہی ان کا بیٹا اور بہو واپس گھر آئے تو حمید کو اس کے سسر نے دبئی بھجوا دیا کہ وہاں پر بہت اچھی جاب ہے، وہاں کام کرو، پھر اپنی بیوی کو بھی وہاں لے جانا۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ حمید اور ساجدہ کچھ بول ہی نہ سکے۔ لیکن جیسے ہی حمید ملک سے باہر گیا تو ساجدہ کے لیے ہانیہ نے مشکلات کھڑی کرنا شروع کر دیں۔ اب وہ ساری رات گھر سے باہر ہوتی یا پھر اپنے دوستوں کو گھر پر بلا لیتی۔ ساری رات ہلا گلا، شور اور طوفان جاری رہتا۔ ساجدہ بیگم کی نیندیں حرام ہو کر رہ گئی تھیں۔ ایک دن انہوں نے ہانیہ سے کہا کہ بیٹا یہ سب اچھا نہیں ہے، تم عزت دار گھرانے سے ہو، تمہیں یہ سب زیب نہیں دیتا۔ یہ سننا تھا کہ ہانیہ چلانے لگیں، آپ کون ہوتی ہیں میری زندگی کے بارے میں کچھ بھی بولنے والی؟ یہ میرا گھر ہے، میں جو چاہوں گی ویسا ہی ہوگا، آئندہ کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ میں یہاں سے نکال دوں گی، سمجھی آپ؟ اس کا غصہ اور چلانا دیکھ کر ساجدہ بیگم حیرت سے منہ کھولے کھڑی رہ گئیں، مگر وہ کچھ بول نہیں پائی تھیں۔ ہانیہ غصے کے مارے لال ہو گئی تھی اور اس نے چیخ کر ملازم کو بلایا، راجو جلدی آؤ۔ ملازم جلدی بھاگتا ہوا آیا۔ جی میم صاحب۔ جیکی کو نہلایا؟ وہ پوچھنے لگیں۔ جیکی ہانیہ کا کتا تھا جس کا وہ بہت خیال رکھتی تھی، اس کے لیے جو کھانا پینا ہوتا تھا اس پر ہزاروں خرچ کر دیتی تھی، اور اب تو ایک خاص کمرہ خاص طور پر اس کے لیے سیٹ کروایا تھا۔ لاکھوں روپے خرچ ہوئے تھے اس پر۔ ساجدہ کو وہ کتا ایک آنکھ نہ بھاتا تھا، مگر وہ خاموش تھیں۔ ہانیہ کا رویہ دن بدن بگڑتا جا رہا تھا، مگر وہ برداشت کر رہی تھیں۔ لیکن ایک دن کچھ ایسا ہوا کہ ساجدہ بیگم کی دنیا ہل کر رہ گئی۔ اس دن انہوں نے لاؤنج کے صوفے پر کتے کو بیٹھے دیکھا تو ملازم کو کہا کہ اسے یہاں کس نے بٹھایا ہے؟ معلوم بھی ہے نا میں نماز پڑھتی ہوں، اب سارا غلیظ کر دیا اس نے۔ ساجدہ سخت غصے میں بولے جا رہی تھیں۔
اس بات سے بے خبر کہ ہانیہ دروازے پر کھڑی سب سن رہی تھی۔ اچانک ہانیہ اندر آئی اور ساجدہ کا ہاتھ کھینچتے ہوئے انہیں جیکی کے کمرے میں لے جا کر پھینکا اور دروازہ بند کر دیا۔ آج سے تم یہیں رہو گی بڑھیا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ میرے جیکی کو کتا کہنے کی؟ اب تم جیکی کے قدموں میں سویا کرو گی، سمجھی؟ یہ کہتے ہوئے وہ چلی گئی اور ساجدہ زمین پر گری ہکا بکا رہ گئی۔ اس دن سے ساجدہ اسی کمرے میں زمین پر سویا کرتی تھی اور اسے کھانے کو ایک روٹی پھینک دی جاتی کہ تم اور کتا آدھا آدھا کر کے کھانا۔ یہ صرف ساجدہ کی تذلیل کے لیے ہانیہ کرتی تھی، ورنہ کتا تو بہت اچھی خوراک کھایا کرتا تھا۔ ملازم اس کا بہت خیال رکھتے تھے، بس ساجدہ کا کسی کو خیال نہیں تھا۔ وہ دن رات روتی رہتی کہ کاش حمید سے کوئی رابطہ ہو جائے، مگر ان کے پاس موبائل فون نہیں تھا۔ وہ روز ملازم کی منتیں کرتی کہ مجھے ایک بار اس کا نمبر ملا دو، مگر وہ اس سے بات تک نہیں کرتے تھے کیونکہ اسے بھی اپنی جان پیاری تھی۔ اسے اچھے سے حکم ملا ہوا تھا کہ جس قدر ذلیل کرنا ہے اس عورت کو ہی کرنا ہے۔ ساجدہ ہر وقت روتی رہتی، دن رات اسی کتے کے ساتھ رہ رہی تھی۔ کتا عالی شان بیڈ پر سوتا اور وہ زمین پر، یہی ان کی قسمت تھی۔ اب ان کو رہ رہ کر نادیہ یاد آتی تھی۔ اس نے کتنا ظلم کیا تھا نادیہ پر۔ نادیہ پر شاید یہ اسی کا ہی عذاب تھا۔ جانے وہ معصوم آدھی رات کو کہاں گئی تھی کہ بعد میں اس کا پتہ بھی نہیں چل سکا۔ جانے اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے بہت برا کیا۔ میں نے اس بیچاری کو گھر سے نکالا، اسے طلاق دلوائی۔ اب اس کا صلہ مجھے مل رہا ہے کہ میری اپنی بھتیجی مجھے ذلیل کر رہی ہے اور مجھے کتے کے ساتھ رکھا ہوا ہے۔ اتنی دولت، اتنا پیسہ، عالی شان بنگلہ ہونے کے باوجود بھی میں ایک کتے کے ساتھ رہتی ہوں۔ شاید یہی میری اوقات ہے۔ میرے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ کاش میں نے نادیہ کے ساتھ یہ سب نہ کیا ہوتا۔ وہ سارا دن یہی باتیں خود سے کرتی رہتی اور روتی رہتی، لیکن کچھ بھی ملنے والا نہیں تھا کیونکہ نادیہ تو اب آنے والی نہیں تھی۔ جانے وہ کہاں چلی گئی تھی اور حمید کا بھی کچھ اتا پتا نہیں تھا۔ ماں نے بات نہ کی تھی تو اسے بھی خیال نہ آیا کہ میری ماں کیسی ہے، کہاں ہے، اسے کال تو کر لوں۔ وہ یہی باتیں سوچتی رہتی۔ اسے کھانا بھی ڈھنگ سے نہیں ملتا تھا، آدھی روٹی سے بھلا کیا پیٹ بھرتا تھا۔ وہ شوگر کی مریضہ تھیں، کبھی اچانک بھوک لگ جاتی تھی تو کتے کا بچا ہوا کھانا جو پڑا ہوا ہوتا تھا تو اس کی پلیٹ پر مجبوراً وہ اٹھا کر کھا لیتی تھیں۔ اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ اللہ کے نیک بندوں کو پریشان کرنا اور کسی پر جھوٹا الزام لگانا کتنا بڑا گناہ ہے۔ جب اس دنیا میں اتنا عذاب محسوس ہو رہا تھا تو آگے کیا ملنا تھا، یہ سوچ کر ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ وہ سجدے میں گر کر آہ بکا کرنے لگتیں، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ 6 ماہ ہو چکے تھے حمید کو گئے ہوئے اور اب تک وہ بے یار و مددگار اس کتے کے ساتھ رہتی تھی۔ انہیں بہت خوف بھی آتا تھا کہ کہیں کتا ان پر جھپٹ پڑا تو۔ دن رات گزرتے جا رہے تھے۔ ملازم جب بھی کتے کو سلانے لاتے تو وہ ہاتھ جوڑ کر منت کرتی کہ خدا را اپنی میڈم سے کہو مجھے معاف کر دیں، میں اپنے پرانے گھر چلی جاؤں گی، میں جیکی سے بھی معافی مانگ لوں گی۔ اب وہ کتے کو کتا کہنے سے گھبراتی تھیں، مگر سب بے سود تھا۔ ہانیہ کا دل پگھلنے والا نہیں تھا۔ اس نے تو سب سے کہہ دیا تھا کہ میری ساس عمرے پر گئی ہوئی ہے۔ ساجدہ بس اب حمید کی واپسی کی دعائیں کرتی رہتی اور ایک دن ان کی دعا رنگ لائی تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تو سامنے حمید تھا، مگر اسے دیکھ کر تو ساجدہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کیونکہ وہ ویل چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ ساجدہ اٹھ کر اس کی جانب بھاگی اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ یہ کیا ہو گیا بیٹا؟ وہ اپنا دکھ بھول کر حمید سے پوچھنے لگی تو وہ بھی زاروں کی طرح رونے لگا۔ امی مجھے نادیہ کی بد دعا لگی ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ اب تو ساجدہ بھی اس کے ساتھ روئے جا رہی تھی۔ ہاں بیٹا، تجھے نہیں مجھے بھی لگی ہے اس کی آہ، وہ سسکتے ہوئے بتانے لگیں تو حمید حیرت سے دیکھنے لگا اپنی ماں کی جانب۔ کیا ہوا امی؟ ساجدہ نے حمید سے پوچھا کہ ہانیہ کہاں ہے تو حمید اپنے آنسو صاف کر کے بولا پتہ نہیں، میں یہاں پہنچا تو وہ گھر پر نہیں تھی۔ کیا ہوا امی؟ وہ پھر سے پوچھنے لگا تو ساجدہ نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا کیونکہ باہر ملازم کھڑا تھا۔ ساجدہ بہت کمزور ہو گئی تھی مگر ہمت کی اور ملازم سے نظریں بچا کر حمید کی ویل چیئر دھکیلتے ہوئے کمرے سے باہر نکل آئیں اور جلدی سے اسے گھر سے باہر لے گئیں۔ وہ مزید یہاں نہیں رکنا چاہتی تھیں، کیا معلوم ہانیہ پھر سے ان کو قید کر لے۔ وہ سڑک پر آ گئی تھیں، وہاں ٹیکسی روکی اور عجلت میں وہاں سے نکل آئیں۔ اب وہ مزید وہاں قید نہیں رہ سکتی تھیں۔ اپنے مکان کی جانب وہ دونوں خاموشی سے رواں دواں تھے، دونوں کی آنکھوں میں پچھتاوے کے آنسو تھے۔
मगर कुछ कह नहीं पा रहे थे। घर पहुंचते ही साजिदा बेगम ने ताला तोड़ा और हमीद को लेकर अंदर आ गईं। अंदर आते ही वो जमीन पर बैठकर फूट फूट कर रो पड़ी। हमीद को कुछ समझ नहीं आ रहा था। हमीद, मुझे माफ कर दे बेटा, मैंने बहुत जुल्म किया तुझ पर और नादिया पर। अम्मी रोए नहीं प्लीज, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। हमीद सख्त घबरा रहा था। हमीद, मैंने नादिया पर झूठा इल्जाम लगाया था। बेटा वो तो पाक दामन थी, इसे मैं ही छत पर भेजा करती थी ताकि तुम इससे बदजन हो जाओ। मैंने ये चाल चली थी इसे तुम्हारी जिंदगी से निकालने के लिए, लेकिन कुदरत ने इंतकाम लिया मुझसे। वो अब भी रोती जा रही थी, जबकि हमीद के सर पर तो जैसे आसमान आ गिरा। वो सख्त हैरत ज़दा था, क्योंकि वो जानता था कि इसने नादिया को बिना सोचे समझे घर से निकालकर बहुत बड़ी गलती की थी। मगर वो इस बात से बेखबर था कि इसकी माँ ने ये सब जानबूझकर इल्ज़ाम लगाया था। साजिदा बेगम ने सारी सच्चाई बता दी थी और अब वो हाथ जोड़कर माफ़ी मांग रही थी, जबकि हमीद के बदन में काटो तो लहू नहीं। ये आपने क्या कर दिया अम्मी, मेरी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर दिया आपने। अब मैं क्या मुंह दिखाऊंगा अपने रब को, मैं शर में नादिया को क्या जवाब दे पाऊंगा। हमीद अपने हवास खोने लगा था, इसका जिस्म ठंडा होने लगा था। कुछ देर में वो होश से बेगाना हो चुका था। अस्पताल के कॉरिडोर में बैठी साजिदा कब से दुआएं किए जा रही थी। रात गुजर चुकी थी और अब तक वो होश में न आया था। हमीद को इनकी गुनाहों की इतनी बड़ी सजा मिलेगी वो सोच भी नहीं सकती थी। हमीद के साथ दुबई में क्या हुआ था वो कुछ नहीं जानती थी, जबकि डॉक्टर बार बार पूछ रहे थे कि वो व्हील चेयर पर क्यों थे। साजिदा बेगम के पास कोई जवाब न था। कुछ देर बाद एक नर्स भागती हुई साजिदा तक पहुंची और बोली, मुबारक हो, आपके बेटे को होश आ गया है, लेकिन अभी आप इनसे मिल नहीं सकती, बस जरा खिड़की से देख लें। वो नर्स इनके शाने पर हाथ रखकर तसल्ली दे रही थी। साजिदा ने शुक्राना अदा किया और आईसीयू की खिड़की से झांका, जहां मशीनों में जकड़ा हुआ हमीद बहुत कमजोर और दिलगिरफ्ता दिखाई दे रहा था। साजिदा इसके करीब नहीं जाना चाह रही थी। वो जानती थी कि इन्हें देखकर हमीद को फिर से दौरा ना पड़ जाए। अब तो इन्हें ये सब झेलना ही था। कल रात पड़ोसियों ने हमीद को अस्पताल पहुंचाने में मदद की थी और हमीद की जेब में काफी रकम थी जो काम आ रही थी, वरना वो तो बिल्कुल खाली हाथ रह गई थी। हानिया के घर में कुत्तों जैसी जिंदगी गुजारकर इन्हें बहुत बड़ा सबक मिल चुका था। अपनी सगी भतीजी ने इनके साथ जो सलूक किया था, ये सब कुदरत का इंतकाम था और अब इनका बेटा भी हाथ से जा रहा था। क्या मालूम वो भी इनको घर से निकाल दे। ये सोचकर इनके रोंगटे खड़े हो गए थे। दर्द, तकलीफ, पछतावा, खौफ सब मिलकर इन्हें अधमुआ कर रहे थे। मगर वो चाहती थी कि एक बार मरने से पहले नादिया से मिल लें, इससे माफी मांग लें ताकि सुकून से मर सकें। ये ख्याल इन्हें कुछ हौसला दे रहा था। 2 दिन बाद डॉक्टर ने कहा कि अब हम हमीद को रूम में शिफ्ट कर रहे हैं। अब वो खतरे से बाहर हैं, वरना इनका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था जो कि बहुत खतरनाक था। साजिदा बड़ी हिम्मत करके हमीद के सामने आई थी। इनको देखकर हमीद ने मुंह मोड़ लिया था, जबकि साजिदा खामोशी से वहां बैठ गई। काफी देर बाद हमीद ने पुकारा, अम्मी। जी बेटा। वो उठ खड़ी हुई। क्या चाहिए? अम्मी प्लीज मुझे बता दें कि नादिया कहाँ है, मैं एक बार इसे मिलना चाहता हूँ। वो फिर से सिसकने लगा। मेरे बच्चे, मुझे नहीं मालूम, तुम सब्र करो, अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, अपनी माँ को बख्श दो, मेरा और कोई नहीं है। हमीद बोलता जा रहा था, अम्मी मुझे मामू ने दुबई धोखे से भेजा था। मेरे सामान में एक बैग था जो पैसों से भरा हुआ था। दुबई एयरपोर्ट पर मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुझे गिरफ्तार कर लिया गया था। कई माह तक मैं वहां कैद रहा। मुझे बहुत मारते थे वो लोग और हर रात मुझे ख्वाब में नादिया नजर आती थी, जो अजीब नजरों से मुझे देखकर पूछती थी कि हमीद, बेगुनाह को सजा नहीं मिलनी चाहिए। और तब मुझे रह रहकर ख्याल आता कि नादिया बेकसूर थी, तभी मुझे इसकी सजा मिल रही है। और फिर एक दिन मुझे छोड़ दिया गया। इस हाल में जब मेरे पैरों में जान नहीं रही थी, मैं जैसे तैसे करके पाकिस्तान पहुंचा तो मालूम हुआ कि मामू कहीं और शिफ्ट हो गए थे। जब घर पहुंचा तो आपको इस हालत में देखकर समझ नहीं आया कि अपना दुख सुनाऊं या आपका सुनूं। वो सवालिया नजरों से देखने लगा तो साजिदा ने हानिया की सारी सच्चाई बता दी। वो कहने लगी कि ये सब मेरे किए की सजा थी बेटा। लालच और हसद में तुम्हारा घर बर्बाद किया तो अब जाकर होश आया कि इस फानी दुनिया के लिए मैंने अपनी आखिरत तबाह कर ली है। वो दोनों खामोश हो चुके थे। वक्त गुजरता गया। हमीद ने हानिया को तलाक भिजवा दी थी। अपने घर में चुपचाप बैठा रहता। वो तो शुक्र इसने अपना कारोबार बंद नहीं किया था, वरना वो इस वक्त सड़क पर होता।
साजिदा बेगम ने बहुत कोशिश की कि नादिया का पता लगाने की, मगर एक दिन जब वो चेकअप के लिए हमीद को हॉस्पिटल लाई तो अचानक नादिया नजर आई। इसके साथ एक खूबरू मर्द था और नादिया शायद माँ बनने वाली थी। साजिदा भागती हुई नादिया के कदमों में गिर गई। मुझे माफ कर दो बेटा, मैंने बहुत बुरा किया। इसे यूं अचानक देखकर नादिया चौंक गई थी। साजिदा बहुत रो रही थी। नादिया खामोश थी और मुड़कर देखा तो हमीद भी हाथ जोड़े व्हील चेयर पर बैठा रो रहा था। ये मंजर देखकर नादिया का दिल पिघलने लगा। वो झुक नहीं पा रही थी। मुमानी उठ जाएं, मैंने माफ किया आपको। नादिया की आंखों में आंसू थे। इसका शौहर इसे खामोश करवाने लगा। मैंने बहुत जुल्म किया, झूठा इल्जाम लगाया, घर से निकाला। साजिदा बोलती जा रही थी मगर नादिया ने खामोश करवाया। मुमानी, मुझे आपसे अब कोई गिला शिकवा नहीं है। अगर आप मुझे वहां से ना निकालती तो शायद खुर्रम मेरी जिंदगी में ना आते। ये मेरे शौहर हैं और मैं इनके साथ बहुत खुश हूँ। उस रात मैं इनकी गाड़ी से टकराई थी और उन्होंने मेरा इलाज करवाया और मुझे सहारा दिया। आज मैं इनकी बीवी हूँ और माँ बनने वाली हूँ। मुझे अब आप लोगों से कोई शिकायत नहीं। वो वापस मुड़ी और कहा, वापस चलें खुर्रम। साजिदा बेगम ने देखा वो बड़ी सी गाड़ी में दोनों बैठ रहे थे। नादिया को देखकर लग रहा था कि वो बहुत खुश है और एक बड़े घर की मालकिन बन चुकी है। साजिदा बेगम ने इसे दुआएं दी और सोच में पड़ गईं कि इंसान कितना भी किसी का बुरा चाहे, मगर जब अल्लाह अपने प्यारे बंदों का हाथ थाम ले तो इसे कोई गिरा नहीं सकता। जबकि साजिदा बेगम की लालच ने इन्हें कहीं का नहीं छोड़ा था। इनका सगा भाई इनका दुश्मन निकला, जिसने अपने मफाद के लिए हमीद को दुबई भेजा और अब वो व्हील चेयर का होकर रह गया था। सच तो ये है कि जब तक मकाफाते अमल नहीं होता, इंसान को अपनी खताओं का अदराक नहीं हो पाता। साजिदा बेगम हमीद की व्हील चेयर को धकेलते हुए सोचे जा रही थीं।